हमारा माशाल्लाह, क्योंकि ये बड़ा एक आजमाइश होती है, बड़ा सख्त काम होता है हज के अरकान पूरे करने, लेकिन हमें ये फ़ायदा रहा कि जो जो हमारा अल हरम टूर एंड ट्रैवल्स की साथ हम गए थे, तो वो जो हमारे जावेद साहब हैं, जो इनकी लीडरशिप में हमने सारा ये हज का अदा किया, फरीदा अदा किया। तो इन्होंने हर जगह बड़ी अपने अला इंतजाम रखे थे एडवांस में। जिस जगह भी हम गए हमें कोई परेशानी नहीं आई माशाल्लाह। बड़ा अच्छा आज हमारा जो है वो जो मुकम्मल हुआ, सारे फ़राइज़ भी पूरे हुए और हम इनके बड़े मशहूर हैं कि इन्होंने जो इस किस्म के वेल इन एडवांस जो इंतजाम किए हुए थे, जिनकी वजह से वहाँ परेशानी नहीं हुई, क्योंकि हमारे साथ लेडीज़ भी थी, कुछ कमज़ोर भी थी। लेकिन हालात ऐसे इन्होंने वहाँ बनाए हुए थे, इस किस्म का माहौल था कि हमें किसी किस्म की भी कोई डिफ़िकल्टी, कोई परेशानी जो है वो दरपेश नहीं आई। और बहुत अच्छा हमारा ये सफ़र रहा जो आज कंप्लीट करके हम यहाँ फिर पहुँचे हैं। तो हमारी दुआ है कि ये जो इसी तरह इनका ये काम चलता रहे और हमारे हाजी साहिबान जो हैं इसी तरह ये इनका फ़र्ज जो अदा होता रहे। अरेंजमेंट में किधर से जाने तक लास्ट आने तक एक तो इनकी कोऑपरेशन बहुत है। हाजी किसी को अकेला 1 मिनट नहीं छोड़ते, सबसे बड़ी बात वो है। अदरवाइज वहाँ भूलता है आदमी, कुछ उधर होता है उधर, वहाँ हो, दिल्ली हो, रेलवे स्टेशन हो, अरफात हो, मिना हो, मुजल्फा हो, किसी को 1 मिनट नहीं छोड़ा। अदरवाइज किसी को किसी वक्त किसी की मजबूरी हो, ज़रूरत पड़ जाए, मेरा ATM चला गया, मैं ये कहने लगे 1 मिनट की जरूरत है किसी के पास जाने की, ना उधर से पैसे मंगवाए ना दान ही कर दिए मुझे पैसे। बहुत सारे लोग देख रहे थे, वो बहुत लोग कह रहे थे हमें हमारा एजेंट तो मिल ही नहीं रहा, हमें पता ही नहीं कहाँ है, कौन है, कहाँ छोड़ गया, किस हाल में। कहते थे हमें तो पता नहीं, मगर इन्होंने तो किसी को, हम तो छोड़ते थे, हमें छोड़े, मगर इनने 1 मिनट भी नहीं छोड़ा किसी को। इनको ऑपरेशन दी और बहुत अच्छे तरीके से हज करवाया। एक तो एक ये काम जानते हैं, करते रहे हैं, सब हैं, दीनदार हैं, उस वजह से भी इनका बहुत अच्छा रहा। तो लोगों को गाइड भी करते रहे। अल्लाह का बहुत शुक्र है कि हमें मौका मिला कि हम हज करके आए। अल्लाह ताला कबूल करे हम सब का, और मेरी दुआ है कि आप सब लोग भी हज करें इंशाल्लाह अगले साल 2027 का हज आप लोगों को भी बुलाएं। तो अल्लाह ताला के फजलो करम से बहुत अच्छा रहा। हमने दुआ की है, तमाम जितने भी हमारे यहाँ लोग मुसलमान जितने भी हैं सब के लिए दुआ की है, अपने मुल्क के लिए दुआ की है, अमन व अमान के लिए दुआ की है। तो हमारी यही दुआ रहेगी हमेशा कि हमेशा यहाँ अमन सुकून रहे। और माशाल्लाह ये अल हरम की तरफ से जो जावेद साहब ने हमें यहाँ से ग्रुप लिया हुआ था, अल्हम्दुलिल्लाह हमने बहुत ही अच्छी तरह से हज किया। किसी ये 41 बंदे थे हम, कोई दिक्कत परेशानी, क्योंकि ये जावेद साहब हमारे जो भाई है ये बिल्कुल हमारे साथ मतलब शाना बशाना दिन रात हर किसी के साथ रहे, पूरे हर जिसको कोई तकलीफ हो, कुछ किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ी, हर वक्त उन्होंने अपने आप को हमारे साथ रखा। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजलो करम से हम आज आपके सामने हैं। आपका भी बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल फज्रि व लयालिन अश्र। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। काबिल क़दर मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, आज हम बठिंडी मोड़ में हाजियों का आने वाला पहला काफ़िला, उसके इस्तकबाल के लिए हम यहाँ हाजिर हुए हैं। अल हरम जावेद हज टूर जो है, इसके साथ ये हाजी गए हुए थे जो कि आज वापस यहाँ तशरीफ लाए हैं। तो हम नमदीदा आंखों के साथ के मदीने की मोहब्बत जो है वो दिल के अंदर छलक रही है, और नम आंखें यही कह रही हैं कि मदीने जो गए हैं अल्लाह इनके तुफैल हमें भी हज का मौका नसीब फरमाए। हम तमाम हाजियों का इस्तकबाल करते हैं तहे दिल के साथ। और यहाँ हमें ज़बी साहब का एक शेर याद आ रहा है कि जब हाजी लौट के आए हैं तो हमें मौलाना इस्माइल ज़बी का शेर याद आता है। वो कहते हैं, स्वाद सबा मारादू तू लख चंगी, स्वाद सबा मारादू तू लख चंगी, जिड़ी फेरो देश सजनांगे मार आवे, जिड़ी फेरो देश सजनांगे मार आवे, जिनांगा दीद ना सुबह शाम हम सेका, जिनांगा दीद ना सुबह शाम हम सेका, कर तो ना गो रोज दीदार आवे। तो बहुत अल्हम्दुलिल्लाह
یہ الحرم ٹورس حاجی عمرہ سروس یہ ایک مشن ہے، یہ کوئی سروس نہیں ہے، اور یہ مشن پچھلے 30 سال سے ہے. اور خوشی کی بات یہ ہے کہ جموں ڈویژن کی ایک ہی رجسٹرڈ کمپنی ہے یہ، اور کوئی دوسری رجسٹرڈ کمپنی نہیں ہے. منسٹری آف حج افیئر سعودی عرب اور منسٹری آف مائنورٹی افیئر انڈیا اس کی طرف سے یہ رجسٹرڈ ہے، بنال سے لے کے پونچھ تک. اور پچھلے 30 سال سے الحمدللہ خادم الحجاج بن کے ہم یہ سروس دے رہے ہیں. اور ہر سال ہم حاجیوں کو بھی لے جاتے ہیں، عمرہ والوں کو لے جاتے ہیں. ماشاءاللہ اس وقت آپ نے دیکھا کہ ساتھ ساتھ خود رہتے ہیں، یہاں بکنگ نہیں کرتے ہیں کیونکہ حاجی کو وہاں ضرورت رہتی ہے، اور وہاں ہم پوری سروس ان کو ساتھ رہ کے دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو بھی آباد رکھے. جانے والے لوگ بہت اچھے ہوتے ہیں، اللہ کے مہمان ہیں، اور اللہ کے مہمانوں کی خدمت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہماری ذریعے سے یہ رکھی ہے. اور ہم کوشش کرتے ہیں، اگر یہ سفر مشکل ہوتا ہے لیکن کوشش کرتے ہیں کہ ہر حاجی تک پہنچا جائے، ان کے ہر مناسک کو پورا کروایا جائے، گروپوں کو اکٹھا چلایا جائے، کسی کو لگ نہ چھوڑا جائے. تو آپ نے ابھی ہمارے حجاج سے بھی یہ ساری چیزیں سن لی ہیں. الحمدللہ بہت ہی اچھا سفر تھا. میں نہیں کہوں گا، اس لیے نہیں کہوں گا یہ میری کمپنی ہے، لیکن آپ نے حاجی صاحبان سے پوچھ لیا، تمام حجاج سے پوچھ لیا، انہوں نے خود آپ کو بتایا ہے. تو انشاءاللہ ہر گروپ کے ساتھ پچھلے 25 سال سے حج بھی کر رہا ہوں، چاہے عمرہ ہو چاہے حج ہو. اور الحمدللہ لوگوں کا، جانے والے کا جو اللہ کے مہمان ہیں میرے ساتھ پرسنلی جڑے ہوئے ہیں. یہاں کوئی بزنس کا معاملہ نہیں ہے، کوئی ٹریول ایجنسی کا معاملہ نہیں ہے، یہ ایک دوسرے کے دل جڑے ہوئے ہیں. اس لیے میرے آفس میں بیٹھ کے بکنگ نہیں ہوتی ہے، اور میں آفس میں بیٹھتا بھی نہیں ہوں، بکنگ بھی نہیں کرتا ہوں، کیونکہ ان لوگوں کو ضرورت رہتی ہے سعودی عرب میں، وہاں ان کے پاس کوئی نہیں ہوتا. جب آپ باہر لوگوں کے جاتے ہو تو پھر وہ کہتے ہیں کہ کوئی پرابلم آ جاتی ہے اگر، تو کہتے ہیں جس سے بکنگ کی تھی اس سے بات کرو. تو ہم ساتھ ساتھ چلتے ہیں، ہماری پوری ٹیم ہے، چھوٹا بھائی ہے، اور بھی بہت سارے لوگ ہم نے رکھے ہوتے ہیں کہ اپنی ٹیم کے ساتھ اپنا ہی گروپ. آپ تمامی حضرات کا میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنا قیمتی ٹائم نکال کے یہاں تشریف لائے. یہ ہمارے حضرت مولانا خواجہ صاحب ہیں، جناب مولانا مشتاق نقشبندی صاحب ہیں. یہاں علماء کرام نے ماشاءاللہ الحرم ٹور کی معرفت سے جو یہاں حجاج کرام کا پہلا گروپ آیا، ان کا ہم نے استقبال کیا، اور ان کو بھی ہم خوش آمدید کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں آج کے دن اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو وہاں لے جائے اور خانہ کعبہ کا طواف کروائے، وہاں کا دیدار کروائے. اور ماشاءاللہ سب سے بڑی بات ہے یہ آج یہ متبرک دن ہے، متبرک ایام چل رہے ہیں. اس دن کے تو فعل اللہ تعالیٰ ہماری جموں کشمیر میں امن عطا فرمائے، سکون عطا فرمائے. یہ جو بے سکونی چل رہی ہے اللہ اس کو دور کرے، اور ہمارے ملک ہندوستان کی حفاظت کرے، اور ہر انسان کی حفاظت کرے. بہرحال ماشاءاللہ ہمارے جاوید صاحب جو ہے الحرم ٹور کے مالک بڑی بہترین طریقے سے خدمت کر رہے ہیں. حجاج کرام کی کوئی شکایت نہیں آتی ہے. وہاں مینا میں، مزدلفہ میں اور عفات میں سب ساتھ رہتے ہیں الحمدللہ، اور پچھلے تقریباً 25-30 سال سے حجاج کرام کی خدمت کر رہے ہیں. اس لیے میری بھی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ تمامی حضرات اپنے کسی اچھے ٹور اور ٹریول کے ساتھ چلیں جو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ مناسک حج اچھی طریقے سے، آسان طریقے سے جو آپ کو کروائے. بہرحال اسی پہ ہم اقتدام کرتے ہیں.